इमरानी मुआहदा रियासत की तश्कील की बुनियाद होता है। किसी जोग्राफियाई, तारीखी, सकाफती इकाई में रहने वाले लोग अपनी ज़रूरियात और तकाज़ों को रियासती दस्तूर की शक्ल में ज़ब्त तहरीर करते हुए कानून की हुक्मरानी की रिवायत की दाग बेल डालते हैं। कानून की तोज़ी और तशरीह के लिए भी इमरानी मुआहदे में उसूल और ज़वाबित रखे जाते हैं। गोया कि दस्तूर और दस्तूर की तशरीह दोनों इज्तिमाई इरादे, इज्तिमाई तकाज़ों और इज्तिमाई उमंगों से तश्कील पाते हैं। और ये बात जहन में रखना ज़रूरी है कि पाकिस्तान में इज्तिमाइयत का तर्जुमान पार्लिमान होता है और उसूली तौर पर दूसरे तमाम इदारे और कवानीन पार्लिमान के ताबे होनी चाहिए। लेकिन पाकिस्तान के हवाले से जिन सवालों को अभी तय होना है वो हैं अलिफ, अवामियत बमुकाबला अशराफियत और पापाइयत, बे, जमहूरियत बमुकाबला आमिरियत, जीम, इज्तिमाइयत बमुकाबला इनफरादियत। और इस हवाले से नुक्ता नंबर 2 ये है कि सियासी अमल को पाकिस्तान में अशराफियत, पापाइयत और आमिरियत तीनों तरीकों से मफलूज करने की कोशिश की गई है। इसलिए पाकिस्तान एक अवामी और फलाही रियासत बनने की बजाय एक अशराफी और सिक्योरिटी रियासत के रास्ते पे गामजन हो गई। अदलिया के हवाले से पापाइयत का तस्वर ही जहन में आता है जब भी अदलिया के रिमार्क्स, उनकी तकारीर, उनके बयानात, जजों के बयानात को सुना जाता है तो सिर्फ जो तस्वर आता है वो यही है। और उसमें मैं आता हूं 3 मासलतें हैं जो आपको बिल्कुल जहन में वाज़ेह हो जाएगी बात। 16वीं सदी ईस्वी की यूरोप में पापाइयत और आमिरियत के इत्तेहाद ने 16वीं सदी का यूरोप जहन में रखिए। 16वीं सदी ईस्वी की यूरोप में पापाइयत और आमिरियत के इत्तेहाद ने अवामी उमंगों, ख्वाहिशात और तकाज़ों को बड़ी कामयाबी के साथ तोड़ दिया था। आज के पाकिस्तान में शायद यही अमल एक दूसरी शक्ल में हो रहा है। जरा ममासलतों का जायजा लीजिए। अलिफ, पापाइयत और बादशाहत अवामी राय को जहालत से और अवामी ख्वाहिशात को गुनाहों से ताबीर करती थी। जहन में रखें, ये जितनी बातें सब दोस्तों, मारवी से लेके चौधरी साहब तक सब दोस्तों ने की, उसको जहन में रख के ये बातें। पापाइयत और बादशाहत अवामी राय को जहालत से और अवामी, और रात को एक सर्वे चल रहा था किसी प्रोग्राम में, कहते हैं पीपल्स पार्टी के दोस्तों को जो वोट मिलते हैं वो सारे जाहिलों के वोट होते हैं, गरीब और जाहिलों के। अगर आपने सुना हो तो मुझे फिर ये लग रहा था कि यही और अवामी ख्वाहिशात को गुनाहों से ताबीर करती थी। आज के पाकिस्तान में अवामी नुमाइंदगी और अवामी नुमाइंदगों को जिन खिताबात से अदालत के अंदर और अदालत के बाहर काजी उल कुज़्ज़ा साहब नवाजते आ रहे हैं वो 16वीं सदी की पापाइयत की बेहतरीन शक्ल है। उससे ज्यादा बेहतरीन शक्ल मुझे तो तारीख में नजर नहीं आती। बे, ममासिलत नंबर बे, आज के पाकिस्तान में अदलिया के जरिए जिस तरह अवामी दानिश के परखचे उड़ाए जाते हैं, पार्लिमान अवामी दानिश की नुमाइंदा होती है, आप खूब जानते हैं साथ। अवामी दानिश के जिस तरह परखचे उड़ाए जा रहे हैं वो 16वीं सदी यूरोप की बादशाहत की याद, पापाइयत और बादशाहत की इत्तेहाद की याद ताज़ा करता है। जिस तरह इल्मी तहकीक और सियासी अमल को वहां पापाइयत के जरिए परवान चढ़ाने से रोका गया था। साइंसदान को सूली पे लटका दो, सियासी कारकुन को इस तरह कर दो, और जो खातून अपने हक की आवाज उठाए उसको जादूगरनी करार दे कि उसको आग में, ये जानते हैं सब। आज अदलिया के जरिए यही काम हो रहा है। जीम, मासलत नंबर जीम, पापाइयत भी इस खुद फरेबी में मुब्तला थी कि वही दुरुस्त हो सकते हैं। तसहीह या दुरुस्तगी या इस्लाह या अच्छेपन की मिसाल सिर्फ वही हो सकते हैं और कोई नहीं हो सकता। और आज के पाकिस्तान की आला अदलिया भी इस खुद फरेबी में मुब्तला है कि वो जो तशरीह और तोज़ीह कर रही है वही दुरुस्त और सही है, और वही दुरुस्त और सही हो सकती है, और दुरुस्तगी और सेहत का और कोई इम्कान मौजूद नहीं है। नुक्ता नंबर 3 और आखिरी नुक्ता, जरा गौर कीजिए
کہ سیاسی قیادت پر آج جو سب سے بڑا الزام آج، اور یہ میرا نقطہ ہے اور یہ بہت اہم ہے، میں بہت معذرت کے ساتھ عرض کر رہا ہوں کہ اس کو ذرا غور سے دیکھیے گا، اس لیے کہ خیبر پختونخوا کے حوالے سے جو بات آپ سب لوگوں کے ذہن میں شاید نہ ہو وہ آپ کے ذہن میں آ جائے گی، کہ ذرا غور کیجئے کہ سیاسی قیادت پر آج جو سب سے بڑا الزام عائد کیا جاتا ہے وہ نظام حکمرانی میں ارادی یا غیر ارادی سستی اور زیغ پن ہے۔ اور ہمارے دوست رضا رومی صاحب بہت اچھے دوست ہیں، انہوں نے وہی نیریٹو لیا انفیکٹ، کہ ارادی یا غیر ارادی سستی اور زیغ پن، یا یہ سست ہیں یا نالائق ہیں یا پیدائشی جینیٹیکلی گندے ہیں۔ سوال یہ ہے کہ کیا ماتحت عدلیہ نظام حکمرانی کا حصہ ہے کہ نہیں ہے؟ کیا جوڈیشل مجسٹریٹ نظام حکمرانی کا حصہ ہے کہ نہیں ہے؟ کیا فاٹا کے اندر ایک شخص جو پولیٹیکل ایجنٹ کہلاتا ہے جوڈیشل پاور رکھتا ہے کہ نہیں رکھتا؟ پاٹا کے اندر ڈی سی او جوڈیشل پاور رکھتا ہے کہ نہیں رکھتا؟ کمشنر جوڈیشل پاور رکھتا ہے کہ نہیں رکھتا؟ تو وہ نظامی حکمرانی کا حصہ ہے کہ نہیں ہے؟ اور اگر ہے تو کیا وہ نظام حکمرانی کا حق ادا کر رہی ہے ماتحت عدلیہ؟ میرا خیال ہے کہ بکاؤ پہ آ جائے تو مجسٹریٹ جتنے بکتے ہیں شاید ہی کوئی سیاسی کارکن اتنی حد تک اور اتنی دفعہ بکتا ہے۔ تینوں پارٹیوں سے بکتے جاتے ہیں، ایک سے ایک قسم کی رشوت، آپ یہ سب جانتے ہیں۔ اگر آپ قبائلی علاقوں اور ملاکن ڈویژن میں انتہا پسند تنظیموں کی کامیابی کا جائزہ لیں تو انصاف تک نارسائی ان کی کامیابی کی وجوہات میں سب سے بڑی وجہ بنتی ہے۔ صوفی محمد کی تحریک اس لیے کامیاب نہیں ہوئی تھی کہ آصف علی زرداری کرپٹ ہے۔ بیت اللہ مسعود کو اس لیے وہاں اسلامی امارات آف وزیرستان بننے کو نہیں ملا تھا کہ یہاں پہ خیبر پختونخوا کے اندر امیر حیدر خان ہوتی نے 50 کروڑ کی رشوت لی تھی۔ فضل اللہ نے سوات پہ اس وجہ سے قبضہ نہیں کیا تھا کہ کوئی یہاں پہ جو ہمارے جج صاحبان کہتے رہتے ہیں کہ نظام درست کرنے کی ضرورت ہے، وہ صرف یہ تھا۔ اور آپ تمام پرسپشنز کا جتنے بھی سروے، خود میں نے 5-6 سروے کیے ہیں، ظفر اللہ صاحب یہاں بیٹھے ہیں، فوجیہ یہاں بیٹھی ہیں، ہم تینوں نے اس پہ کافی کام کیا ہے، اور جو باہر سے سروے ہیں جتنا بھی پرسپشن تھا، پرسپشن عدلیہ ہی کے حوالے سے تھا۔ اگر عدلیہ درست ہوتی اور اس کا پرسپشن اور تصور لوگوں میں درست ہوتا، نہ صوفی محمد کی تحریک کامیاب ہو سکتی تھی، نہ بیت اللہ کی تحریک کامیاب ہو سکتی تھی، نہ فضل اللہ کی تحریک کامیاب ہو سکتی تھی۔ تو ایک تو جو بتایا رضا رومی صاحب نے اور ماروی نے شاید اس طرف اشارہ کیا کہ ایک اور طرح سے، اور فضل اللہ صاحب نے بھی ذکر کیا کہ ایک اور طرح سے خلافت کا، یہ میں ایک اور طرح سے آپ کو بات بتا رہا ہوں کہ منفی لیں یا مثبت لیں، یہی ذریعہ بنتے جا رہے ہیں پاکستان کو ایک ایسے گڑھے کی طرف دھکیلنے میں جہاں پہ ملیٹنسی، جہاں پہ فسطائیت، جہاں پہ فاشزم کے علاوہ ہمیں اور کچھ نہیں ملے گا۔ میرا خیال ہے جن ریفارمز کی پولیٹیکل فورسز کو یا سیاسی قیادت کو ضرورت ہے وہ یہ ہے کہ پاپائیت سے پاکستان کو بچایا جائے۔ بہت بہت شکریہ۔